बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासी जमातों के जलसे तो नाकाम होते रहे हैं, ये हमने सुना है। लेकिन क्या कभी किसी पार्टी की जो मेन बॉडी होती है, जिसे कुछ पार्टियाँ सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी कहती हैं, कुछ पार्टियाँ मजलिस शूरा कहती हैं, कुछ मरकज़ी कौंसिल कहती हैं और कुछ ने कोर कमेटी नाम रखा हुआ है, तो क्या आज तक दुनिया में किसी पार्टी की कोर कमेटी या सेंट्रल एग्जीक्यूटिव का इजलास भी नाकाम हुआ है? ये ऐसा कभी नहीं सुना, लेकिन अब ये सुन लिया। पीटीआई का जो कोर कमेटी का इजलास था वो नाकाम हो गया है। उसमें 40 से भी कम अरकान ने शिरकत की। कुल अरकान की तादाद 82 यानी आधे से भी कम, और ये इजलास कोई भी फैसला करने में नाकाम रहा। दूसरा, शाहीन साहबाई ने इमरान खान के दोनों साहबजादों कासिम सुलेमान की पाकिस्तान आमद का पूरा टाइम टेबल दे दिया है, लेकिन जो सबसे अहम बात थी वर्ल्ड लेवल की, उसको वो छुपा गए हैं। क्यों छुपा गए हैं, ये मालूम करने की ज़रूरत है। और अब इन दोनों साहबजादों की वापसी के लिए पीटीआई ने एक मुतबादिल प्लान बनाया है। वो क्या है? इसके अलावा बलूचिस्तान और केपी में सूरत हाल फिर बेकाबू हो गई है, और बाजौड़ में तो अवाम ने रियासत और रियासती अवाम के ख़िलाफ़ भी बातें की है, जो कि एक नहायत तशवीशनाक मामला है। आखिर मुल्क से, रियासत से इस मामले में कौन सी गलती हो रही है जिसकी वजह से मामला सुलझाव में नहीं आ रहा, बल्कि कुछ नई परेशानियां, नए ख़तरात जन्म ले रहे हैं। नाज़रीन, आगाज़ करते हैं पीटीआई की सेंट्रल कमेटी के इजलास की, जो कल इस्लामाबाद में हुआ। और इसमें 82 अरकान को, कोर कमेटी के 82 अरकान को शिरकत की दावत दी गई थी, लेकिन 40 से भी कम आए, यानी आधे से भी कम। ये एक हैरत अंगेज़ बात है कि किसी पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव का इजलास भी ना हो सके। इस इजलास के रास्ते में कोई रुकावट नहीं थी, किसी की गिरफ्तारी का प्लान नहीं था, कोई हरासमेंट का कोई मामला नहीं था, किसी किस्म की कोई भी रुकावट नहीं थी, लेकिन लोग नहीं आए। यानी इसका मतलब ये है, अगर हम ये इसका मतलब निकालें तो यही निकलता है, इसके अलावा और कोई मतलब नहीं निकलता, कि पीटीआई के अरकान की अक्सरियत को अब पार्टी के फ्यूचर का पता चल गया है, इमरान खान के फ्यूचर का पता चल गया है, तो वो अब बस अपनी मेहनत क्यों ज़ाया करें, यही लगता है। इसके अलावा और कोई वजह समझ में नहीं आती। वरना कोई भी पार्टी, चाहे वो छोटी हो, बड़ी हो, अहम हो, गैर अहम हो, इशू बहुत बड़ा हो, इशू दरमियाना हो, रूटीन का मामला हो, ऐसा कभी नहीं हुआ कि 82 में से 41 अरकान भी शिरकत ना करें, 40 भी ना करें। 39 के करीब की तादाद बताई गई है, जो कि पार्टी के ज़राए बता रहे हैं कि वो आधे से भी कम लोग थे, और उन्होंने इस इजलास को अहमियत ही नहीं दी। और अहमियत ना देने की वजह वही है जो मैंने अर्ज़ की, इसके अलावा कोई और वजह समझ में नहीं आती। 4, 5, 6 हत्ता के 10 अरकान भी अगर गैर हाज़िर हों तो इसे गैर मामूली गैर हाज़िरी कहा जाता है, कि भाई इतने अरकान, यानी 80-82 में से 10 अरकान गैर हाज़िर हो गए। 1-2 की बात तो समझ में आती है, कोई बीमार हो गया, किसी को कोई एमरजेंसी हो गई, कोई मुल्क से बाहर है, लेकिन यहाँ तो वो इनकलाब बर्पा हुआ कि जो तहरीक इंसाफ जैसी इनकलाबी पार्टी ही बर्पा कर सकती थी। इस इजलास में कोई फ़ैसला भी नहीं हो सका, और इसमें इमरान खान की रिहाई के लिए चलाई जाने वाली तहरीक, जिसका नुक्ता अरूज अलीमा खान के मुताबिक 5 अगस्त को आना है, उसके बारे में सिर्फ 3 या 4 या 3 अरकान ने, सिर्फ 3 अरकान ने बात की। जो रिपोर्टें हैं, सिर्फ 3 अरकान ने बात की, और बाकी जो 36 अरकान थे वो खामोश रहे। 39 में से 3 अरकान ने तहरीक चलाने पर बात की, और बाकी 36 खामोश रहे। उन्होंने कोई राय नहीं दी कि चलानी चाहिए या नहीं चलानी चाहिए, यानी तहरीक के बारे में कोई टाइम टेबल, कोई शेड्यूल, कोई फ़ैसला, कोई बयान, कोई एलामिया, कोई आवाम का लहू गर्म करने के लिए कोई नकल व हरकत, कुछ भी हमें नज़र नहीं आया। अच्छा, इस मसले को यही छोड़ते हैं। कल शाहीन साहबाई के एक ट्वीट का बड़ा चर्चा रहा। शाहीन साहबाई को मैं करगस सहराई इसलिए कहता हूँ, यानी सहरा का गिद्ध, वल्चर ऑफ डेजर्ट, इसलिए कहता हूँ कि ये पाकिस्तान से नफ़रत का इजहार अलानिया करता है। और जो शख्स पाकिस्तानी हो और पाकिस्तान से नफ़रत ज़ाहिर करे, उसको इंसान नहीं माना जा सकता, उसे गिद्ध माना जा सकता है, जो सारी उम्र
तकरीबन ये 85-86 साल तक पाकिस्तान के वसाइल से रिज़्क़ भी खाता रहा, इज़्ज़त भी कमाता रहा, पोजीशन भी लेता रहा। अब ये शायद 95 साल की उम्र का हो गया, लेकिन 95 साल की उम्र में इसको वतन से गद्दारी की सूझी है, इसलिए मैंने इसका नाम करगस सायराई रखा है। लेकिन कल इसके जिस ट्वीट का चर्चा हुआ वो तो कमाल का था। उस पर लोगों ने बड़े बड़े दिलचस्प तबसरे किए हैं, बेशुमार तबसरे किए। अगर वो मैं तबसरे उनका खुलासा भी बता दूं तो काफ़ी प्रोग्राम का वक्त इसमें लग जाएगा। मैं सिर्फ ये बताऊंगा कि उसने क्या चीज़ छुपाई। उसने अपने ट्वीट में लिखा कि कासिम और सुलेमान अमेरिका आएंगे, वहाँ वो मुलाकातें करेंगे, मुलाकातों के बाद वो अमेरिकी अरकान कांग्रेस और सेनेटर्स का एक वफद बनाएंगे जिसकी तादाद 20-20 उसने लिखा, दोनों 25, 30, 40 अरकान कह लें कि ईवानी नुमाइंदगान के सेनेट के 40 के करीब अरकान होंगे और पूरे वर्ल्ड मीडिया के जितने बड़े बड़े चोटी के इदारे हैं, CNN हो गया, BBC हो गया, जो भी नाम ले लें, उनके नुमाइंदे होंगे। ज़ाहिर है वो भी 40-50 की तादाद में तो ज़रूर होंगे, दुनिया के बड़े बड़े नुमाइंदे इतने होंगे। तो ये 80 अफराद तो यही बन गए। ये फिर जहाज़ भरकर सुलेमान और कासिम पेशावर एयरपोर्ट उतरेंगे और फ़ौज, इसलिए लिखा कि ये दोनों भाई फ़ौज के पेट का दर्द है। ये कब से पेट का दर्द है ये पता नहीं चला, लेकिन ये दोनों भाई फिर ये जहाज़ लेकर पेशावर उतरेंगे जहाँ बहुत बड़ा लाखों का मजमा उनका इस्तकबाल करेगा और फिर ये वहाँ से ये जुलूस की शक्ल में इस पिंडी के लिए रवाना होंगे और अटक के पुल पर पंजाब वाले इस्तकबाल करेंगे और ये इस्तकबाल जो होंगे वो बेनज़ीर के लाहौर वाले इस्तकबाल का रिकॉर्ड तोड़ देंगे, जिसमें आप सबको पता है कि आम इत्तेफाक राय ये है कि उस बेनज़ीर के 88 वाले इस्तकबाल में 10 लाख के राउंड अबाउट लोग थे। यानी कासिम सुलेमान के जुलूस इस्तकबाल के लिए फिर 11 लाख अफराद कम से कम होंगे, तभी तो रिकॉर्ड टूटेगा ना। अगर 10 लाख हुए तो रिकॉर्ड बरकरार रहा, अगर 10 लाख से कम हुआ तो रिकॉर्ड नहीं टूट सका। 11 लाख अफराद, ये शाहीन साहब आए के बकौल 11 लाख अफराद अटक पुल पर इस्तकबाल करेंगे। जो पेशावर में इस्तकबाल करेंगे उनकी तादाद अलग होगी, 2, 3, 5 लाख, वो भी अगर मिला लें तो माशाल्लाह 15-16 लाख का ये जुलूस बन जाएगा। और फिर ये जुलूस इस्लामाबाद रवाना होगा और फ़ौज ना तो इसको रोक सकेगी ना इसकी लाइव कवरेज को रोक सकेगी। अमेरिका में चैनल, दुनिया में चैनल इसको लाइव कवरेज देंगे। ये वो नक्शा है जो शाहीन साहब भाई ने खींचा है और इस पर लोगों ने तबसरा किया है कि क्या हुआ, ये पागल हो गया अचानक से या भंग का पूरा प्याला पी लिया। बड़े अजीब अजीब किस्म के तबसरे हो रहे हैं। बहरहाल जो बात इसने छुपाई वो मैं बता रहा हूँ और वो बात मुझे उसी सोर्स ने बताई है जिस सोर्स ने ये सारी बातें शाहीन साहब भाई को बताई। और शाहीन साहब भाई इस खबर का सबसे अहम हिस्सा जो था उसने अपने ट्वीट में उसको गोल कर दिया, उसका जिक्र ही नहीं किया। तो वो सबसे अहम हिस्सा ये है कि इस जहाज़ को उड़ाकर कौन लाएगा, यानी इस जहाज़ का पायलट और को पायलट कौन होगा। तो इस सोर्स ने मुझे बताया कि इस जहाज़ का पायलट कोई और नहीं, अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप बज़ाते खुद बनफ्स नफीस इस जहाज़ को उड़ाकर लाएंगे और जो उनके नायब सदर है वैंस साहब वो को पायलट होंगे। इसके अलावा कुछ पेंटागन के शायद ऑफिसर वगैरह भी हों और ये भी हो सकता है कि इस जहाज़ की हिफाजत के लिए दाएं बाएं F-35, J-10 थंडरबोल्ट, F-16 इनकी कोई टोलियाँ, इनकी पलटनें जहाज़ों की 10-5 जहाज़ भी शायद इनके आगे पीछे उड़ें। लेकिन मसला ये होगा कि वो जहाज़ जो हैं वो कम रफ्तार से उड़ ही नहीं सकते। मुसाफिर तैयारी की ख़ास रफ्तार होती है, तो हो सकता है कि फिर वो जहाज़ इसके साथ उड़े, आगे निकल जाएं, फिर वापस बढ़े, फिर साथ हो जाएं, फिर आगे निकल जाएं। तो इस तरह ये इन जहाज़ों के जलों में ये जहाज़ पेशावर एयरपोर्ट उतरेगा, वहाँ से इस्लामाबाद जाएगा और जब पिंडी जाएगा 12-15 लाख का हजूम जब पिंडी जाएगा तो आपका क्या ख्याल है वो फिर इमरान खान को छुड़ाए बगैर ही वापस आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि शाहीन साहब भाई साहब खबर का दूसरा अहम हिस्सा भी गोल करके, दूसरा अहम हिस्सा फिर यही है कि ये 10-12-15 लाख का, क्योंकि अभी जो पिंडी में लोग जमा होने हैं उनका तो जिक्र उन्होंने किया ही नहीं है, 3-4 लाख वो भी लगा लें तो ये तो 20 लाख का जुलूस बन जाएगा। और 20 लाख का जुलूस तो GH के ऊपर भी कब्ज़ा कर लेगा, कौमी असम्बली में भी कब्ज़ा कर लेगा, सेनेट पर भी कब्ज़ा कर लेगा, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, TV, हर इस्लामाबाद की इमारत पर
یعنی اگر ہر اسلام آباد اور پنڈی میں اگر اہم عمارتوں کی لسٹ بنائی جائے 20 کے قریب بنتی ہیں، یعنی پارلیمنٹ ہاؤس، ایوان صدر، وزیر اعظم ہاؤس اور ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، یہ جتنے بھی ادارے ہیں، یہ 20 سے ISI کے دفتر ہو گیا، MI کا دفتر ہو گیا، GSQ ہو گیا، یہ 20 سے زیادہ نہیں بنتے، 20 کے قریب عمارتیں ہوں گی اور ہر عمارت پر 1 لاکھ افراد تقسیم ہو جائیں گے، یعنی ہر بلڈنگ پر 1 لاکھ افراد قبضہ کر لیں گے، 1 لاکھ افراد وزیر اعظم ہاؤس پر قبضہ کر لیں گے، 1 لاکھ PTB میں گھس جائیں گے، 1 لاکھ GHQ میں گھس جائیں گے، ماشاءاللہ۔ بہرحال انہوں نے یہ بات خبر گول کی ہے، تو میں یہ خبر بریک کر رہا ہوں کہ یہ طیارہ جو آئے گا نا قاسم سلیمان کا، اس کے پائلٹ ڈونالڈ ٹرمپ صاحب بذات خود ہوں گے اور ان کی اہلیہ اور بچے بھی ان کے ساتھ ہوں گے۔ انقلاب اس طرح آئے گا، ہوائی جہازوں سے انقلاب۔ تو خیر، اچھا اب تھوڑا سنجیدہ ہو جائیں۔ امریکہ میں PTI کی ایک ویب سائٹ ہے، ڈراپ سائٹ، وہ اتنے جھوٹ بولتی ہے کہ اس کا نام لوگوں نے ڈراپ لائز رکھ دیا ہے کہ خدا کے لیے جھوٹ بولنا بند کر دو۔ اچھا، اب اس نے یہ وہی ڈراپ سائٹ ہے جس نے حافظ جنرل عاصم منیر فیلڈ مارشل اور ان کی فیملی کے حوالے سے کرپشن اور کچھ زمینوں کی جائیدادیں پتہ نہیں کیا بکواس قسم کی سٹوری چھاپی تھی بڑے موثوق ذرائع سے، اور اگلے ہی دن وہ خبر ساری کی ساری الف سے لے کر یہ تک جھوٹ ہو گئی، اور اس بری حد تک جھوٹ ہو گئی کہ وہ ویب سائٹ کے مالکوں کے درمیان ہی پھٹا پڑ گیا۔ تو اب اس نے نیا جھوٹ بولا ہے کہ ٹرمپ کی جو ملاقات ہوئی تھی حافظ عاصم منیر سے، اس میں ٹرمپ نے کہا تھا حافظ صاحب یہ عمران خان کا معاملہ حل کرو۔ یہ اس کو کیسے انکشاف ہوا؟ اگر اس نے یہ کہا ٹرمپ نے کہ حافظ صاحب عمران خان کا مسئلہ حل کرو، تو حافظ صاحب نے کوئی جواب دیا ہوگا نا، ہاں میں یا نہ میں، یا کوئی بات ٹالی ہوگی یا بات گول مول کی ہوگی۔ یہ اس رپورٹر کو پتہ نہیں چل سکا، جس نے یہ فکرہ تو سن لیا کہ ٹرمپ نے حافظ صاحب سے کہا ہے کہ عمران خان کا مسئلہ حل کرو، لیکن وہ فکرہ جب حافظ صاحب نے جواب دیا تو شاید انہوں نے آہستہ سے کچھ کہا ہوگا، وہ نہیں سن سکا۔ حقیقت میں ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا، اور پھر انہوں نے اسٹوری میں اپنی طرف سے ایک اضافہ کیا کہ ٹرمپ نے تو کہہ دیا کہ عمران خان کا مسئلہ حل کرو، لیکن حافظ عاصم منیر صاحب اس بارے میں کچھ نہیں کر رہے۔ اس بات کو بھی 1 مہینہ ہو گیا ہے یا ہونے والا ہے، تو ابھی تک انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ الٹا عمران خان کی ملاقاتیں بند ہو گئی ہیں، جیسا کہ یہ PTI والے بتا رہے ہیں کہ ملاقاتیں بھی بند ہو گئی ہیں، اخبار بھی بند ہو گئے ہیں، اور وہ پتہ نہیں TV بھی بند ہو گیا ہے، کتابیں بھی نہیں مل رہی، اور عمران خان خیر سے قوم کے غم میں کچھ دبلے بھی ہو گئے ہیں، اور یہ دبلے ہونے کی اطلاع ظاہر ہے عمران خان کی بہنوں نے دی ہے۔ یہ نہیں بتایا کہ کتنے فٹ دبلے ہوئے ہیں یا کتنے انچ دبلے ہوئے ہیں، تو یہ ان کی صورتحال ہے۔ اچھا، اب جو اصل کہانی ہے عمران خان کے بیٹوں کی پاکستان آنے کی، وہ میں عرض کر دوں۔ عمران خان کی تو اپنے بیٹوں سے بات چیت نہیں ہو رہی، PTI والے بتاتے ہیں کہ انہوں نے بات چیت کی کوششیں کی ہیں، لیکن وہ ذیل و کام ٹیلی فون نہیں ملا کر دیتے رہے۔ تو پھر انہوں نے عمران خان نے علیمہ خان سے، یعنی اپنی بہنوں سے کہا کہ علیمہ خان رابطہ کرے میرے بیٹوں سے اور ان کو پاکستان آنے کے لیے کہے۔ اس بات کی تصدیق ہو گئی، یعنی یہ جو کہا جا رہا تھا نا کہ عمران خان نہیں چاہیں گے کہ وہ دونوں بیٹے پاکستان آئیں، تو پتہ یہ چلا ہے کہ یہ عمران خان ہی کی پروپوزل تھی جس پر علیمہ خان نے ان سے بات کی۔ اب ہوا کیا ہوا یہ کہ جمائمہ خان نے انکار کر دیا کہ انہوں نے بے نظیر وغیرہ کا معاملہ کا ذکر کیا، حالانکہ وہ بے نظیر کا ایشو کچھ اور قسم کا تھا، اور بے نظیر کے قتل میں پرویز مشرف ڈائریکٹ ملوث تھا، اور طالبان بھی ان کے خلاف تھے۔ جہاں تو طالبان ان کے والد و شہدہ ہیں، مشرف نے طالبان کے ذریعے بے نظیر کو قتل کرا دیا، شہید کرا دیا، تو جہاں پر تو طالبان عمران خان کے ساتھی ہیں، وہ تو دونوں بیٹوں کے حفاظتی گارڈ بن کر آئیں گے TTP والے۔ لیکن جمائمہ خان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں تو یہ ہو جاتا ہے، تو میں اپنے بیٹوں کو پاکستان نہیں بھیجوں گی۔ اس پر علیمہ خان نے اس سے کہا کہ وہ کسی جلوس وغیرہ کی قیادت نہیں کریں گے کہ ان کا گولی سے انہیں کوئی گولی مار دے جلوس میں، یا جلوس میں کوئی دہشت گردی ہو جائے، کوئی بم پھوڑ دے۔ ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ وہ دونوں پاکستان آئیں اور اڈیالہ جیل جا کر عمران خان سے ملیں، تاکہ، یعنی یہ اس نے کہا، اور تاکہ تو اس کے آگے کی چیزیں نا جو ان کی PTI کی سوچ ہے، PTI کی سوچ یہ ہے کہ وہ جب جیل میں جا کر ملیں گے تو ایک بڑی انٹرنیشنل قسم کی خبر بن جائے گی،
اور یہ بھی پی ٹی آئی عمران خان اور علیمہ خان وغیرہ یہ سب پہلے سے طے کر چکے ہیں کہ وہ کسی جلوس کی قیادت نہیں کریں گے، نہ جلوس کی شکل میں اڈیالہ جائیں گے اور نہ اڈیالہ میں ملاقات کے بعد کوئی جلوس نکالیں گے، جلوس سرے سے نکالیں گے ہی نہیں، صرف ملاقات کریں گے اور اس ملاقات کے نتیجے میں ایک عالمی خبر بنے گی، ایک وہ ہائپ تھوڑی سی بنے گی، میڈیا کا ایشو بنے گا اور پی ٹی آئی جو مرمرا گئی ہے، چرمرا گئی ہے، اس کے سوکھے دانوں میں کچھ تھوڑی سی نمی کا اثر آ جائے گا، یہ ان کی سوچ ہے۔ اس کے بعد جو کہانی بنائی علیمہ خان نے وہ سارا جھوٹ تھا کہ وہ آئیں گے اور قیادت کریں گے تحریک کی قیادت ان کا اپنا فیصلہ نہیں ہے، ان کا اپنا فیصلہ ان کو صرف اچھا۔ اس کے بعد انہوں نے ایک ایشو بنایا جس پر جمامہ خان نے ٹویٹ بھی کیا کہ عمران خان کے بیٹوں کو پاکستان آتے ہی گرفتار کر لیا جائے گا، یہ فکرہ تھا، بیان تھا ان کے بقول رانا ثناء اللہ کا، اور اس پر ٹی وی کے بڑے بڑے پروگرام ہوئے کہ رانا صاحب نے یہ بات کیوں کی۔ اچھا، رانا صاحب نے تو یہ بات کی نہیں تھی، آپ وہ کلپ نکال کر دیکھ سکتے ہیں۔ رانا صاحب نے یہ نہیں کہا تھا کہ وہ پاکستان آئے تو پکڑ لیں گے، انہوں نے کہا کہ جو بھی قانون توڑے گا، چاہے وہ کوئی اور ہو، چاہے وہ عمران خان کا بیٹا، اسے ہم گرفتار کر لیں گے۔ یعنی اگر وہ پاکستان آتے ہیں دونوں بیٹے اور اڈیالہ جیل میں ملاقات کی درخواست کرتے ہیں، ملاقات کی اجازت مل جاتی، جو کہ مل جائے گی اگر وہ آئے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر انہوں نے کسی جلوس کی قیادت کی اور جلوس کی اجازت نہ ہوئی یا جلوس میں توڑ پھوڑ ہوئی تو گرفتار کر لیا جائے گا۔ یہ تھا رانا ثناء اللہ کا اصل بیان، جس کو انہوں نے بالکل غلط فکر اس میں ایڈ کر کے اپنی طرف سے یہ بات لگا دی کہ عمران کے بیٹوں کو پاکستان آتے ہی گرفتار کر لیا جائے گا، ایسا کسی نے بھی نہیں کہا۔ بہرحال اگر وہ آتے ہیں تو ان کو ویزا لینا پڑے گا کیونکہ وہ پاکستان کے شہری نہیں ہیں۔ کچھ خبریں اس طرح کی آئی تھی کہ وہ پاکستان کا شناختی کارڈ ان کے پاس ہے اور شہریت بھی، ایسا نہیں ہے۔ پچھلی مرتبہ بھی جب یہ دونوں بیٹے عمران خان سے ملنے کے لیے آئے تھے تو ویزا لے کر آئے تھے، تو ویزا اگر پاکستان ان کو دیتا ہے اور ویزا میرے خیال میں دے گا، لیکن اصل بات جو ہے کہ وہ نہیں آ رہے۔ شاہین صاحبائی کی احمقانہ بے سرپا لغویات، ہزلیات، اس کو کمال کی بات ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کی اکثریت نے درست مان لیا ہے کہ واقعی وہ لاکھوں کا جلوس لے کر آ رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے، اور اس دن امریکہ میں تو سرکاری طور پر پابندی ہوگی کہ تمام ٹی وی چینل اور کوئی ایشو زیر بحث نہیں لائیں گے، بلکہ قاسم اور عمران خان کی پاکستان آمد، جیل روانگی، آنا جانا، سارا چکر وہ اس کی لائیو کوریج کریں گے۔ تو یہ پی ٹی آئی کے لوگ ہر اس طرح کی بات، آج رات اگر کوئی آدمی یہ کہہ دے 8 بجے پروگرام کر دے کہ 8:30 بجے عمران خان رہا ہو رہا ہے، تو پی ٹی آئی کی زوم بیز نے، کیونکہ عقل کا خانہ ان کے ہاں نہیں ہے، وہ سب نے درست مان لینا ہے کہ ہاں 8:30 بجے وہ مٹھائیاں بھی تقسیم کر دیں گے۔ ناظرین، بلوچستان میں اور پختونخوا میں حالات پھر سے بگڑ رہے ہیں۔ بلوچستان میں 9 پنجابیوں کو گاڑی سے اتار کر شناخت دیکھ کر ان کو شہید کر دیا گیا، اور ان میں 2 بھائی تو گجرانوالہ کے تھے جو باپ کا جنازہ لینے گئے تھے اور خود جنازہ بن کر آ گئے۔ ایک گھر سے 3 جنازے اٹھے، جابر اور عثمان ان کے نام تھے، اور ایک آدمی وہ تھا جو اپنے بیوی بچوں کو اپنے سسرال چھوڑ کر واپس آ رہا تھا، اسے بھی مار دیا گیا، اور ایک آدمی وہ تھا جو اپنے گھر کا واحد کفیل تھا۔ اسی طرح کی سارے لوگوں کی کہانیاں ہیں۔ تو پنجاب اور بلوچستان کا بارڈر ملتا ہے، پوری دنیا میں یہ ایک پریکٹس ہے اور ایک نارمل عمل ہے، قدرتی عمل ہے کہ جن 2 صوبوں کی سرحدیں آپس میں ملتی ہوں وہ درمیانی علاقہ جو ہے وہ ملا جلا علاقہ بن جاتا ہے، اور پنجاب اور بلوچستان میں بھی یہی ہے۔ جنوبی پنجاب میں بلوچ بھرے ہوئے ہیں، شمالی بلوچستان میں پنجاب اور سندھ کے لوگ کافی ہیں، اب تو خیر وہ بھاگ گئے ہیں، وہاں سے نکل رہے ہیں، پنجابی بہت کم رہ گئے ہیں بلوچستان میں۔ لیکن ریاست کی سستی دیکھیے، کمزوری دیکھیے کہ بلوچستان پنجاب کے لیے علاقہ ممنوعہ بن گیا ہے، غیر ملک بن گیا ہے۔ پنجاب کوئی آدمی اب اگر بلوچستان جائے گا تو اسے ویزا اور پاسپورٹ لے کر جانا پڑے گا، یہ صورتحال کر دی ہے۔ بلوچستان میں باپ پارٹی کی حکومت ہے جو دراصل ان ٹیررسٹوں کے ساتھی لگتے ہیں، کرپٹ لوگ ہیں، اور باپ پارٹی اپنے آپ کو اب پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے۔ پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے وہ لوگ، لیکن وہ ہیں باپ پارٹی، اپنے مفادات کے غلام۔
नालायक, निकम्मे और कामचोर और हराम खोर। जब तक बाप पार्टी की हुकूमत है बलूचिस्तान में अमन नहीं हो सकता। और दूसरी बात, परवेज़ मुशर्रफ ने जो बलूचिस्तान पर पॉलिसी बनाई थी, वो पॉलिसी क्या बनाई थी उसका जिक्र करना भी कौमी मफादात के ख़िलाफ़ है। इतनी गलत पॉलिसी थी उसकी। उस पॉलिसी को अब बदल डालना चाहिए, लेकिन वो नहीं बदली जा रही। अगर मुशर्रफ की पॉलिसी जारी रहती है तो ये सब कुछ वहाँ जारी रहेगा। पख्तूनख्वा में हालात बहुत आइडियल होते जा रहे थे। टीटीपी पर कुछ पाबंदियाँ अफ़गान तालिबान ने लगा दी थी, और लेकिन सुस्ती सूबाई हुकूमत, गंडापुर हुकूमत की नाअहली और बल्कि उनकी सहूलतकारी की वजह से तालिबान की पॉकेट्स जगह जगह दहशत गर्दी कर रही हैं और उन पर हाथ नहीं डाला जा रहा। 3-4 शहर हैं, बन्नू है, कुर्रम है, ये सारे इलाके जो हैं जहाँ इनकी रिट है, तालिबान की हुकूमत और रियासत की रिट नहीं है। अब ये जो वाक़या हुआ ANP के लीडर के कत्ल का, जो अवाम में बहुत मकबूल थे, मुकामी सतह पर वो बहुत ही मकबूल थे, और मौलाना खान ज़ेब मजहबी आदमी भी थे, सोशल आदमी भी थे, पब्लिक में बहुत पॉपुलर थे। उनको उनके साथी समेत TTP ने मार दिया, जिस पर वहाँ रद्द-ए-अमल हुआ और बाजौड़ में एक बहुत बड़ा जलसा हुआ। बाड़ा में इतना बड़ा जलसा इससे पहले नहीं हुआ। इसमें सूबाई हुकूमत के ख़िलाफ़ नारेबाजी की गई, गंडापुर के ख़िलाफ़ नारेबाजी की गई, TTP के ख़िलाफ़ नारेबाजी की गई, और इस कत्ल की FIR रियासत के ख़िलाफ़ कटवाने का ऐलान किया गया। और ये भी कहा गया कि जहाँ जो फ़ौजी ऑपरेशन होने वाला है, हम इसकी मुखालफत करते हैं। फ़ौजी ऑपरेशन नाकाम हो चुके हैं तमाम की तमाम। इस वक्त की जो अस्करी क़यादत है, इसने कुछ पॉलिसी बदली थी कि फ़ौजी की बजाय टारगेटेड ऑपरेशन, इंटेलिजेंस बेस्ड टारगेटेड ऑपरेशन वो किए जाएंगे। उसी से दहशत गर्दों का सफाया हो सकता है। लेकिन एक पूरे इलाके को घेरे में लेकर कॉम्बी करना, फ़ौजी ऑपरेशन करना, ये इसने माजी में भी दहशत गर्दी को फ़रोग़ दिया है। अब भी इसका नतीजा मुख्तलिफ नहीं निकलेगा। तो खुदा के लिए कुछ पाकिस्तान के हालात पर संजीदगी से तवज्जो दे, जो हमें संजीदगी उस तरह से नज़र नहीं आती, कमज़ोरी नज़र आती है या गलत पॉलिसी नज़र आती है। और वफाकी हुकूमत, उसका तो कोई वजूद ही नज़र नहीं आता। वो तो सिर्फ चीनी बरामद कर दो, चीनी दरामद कर लो, गंदम बरामद कर दो, गंदम दरामद कर लो, फ़लाँ की तनख्वाह बढ़ा दो, फ़लाँ के टैक्स माफ़ कर दो, फ़लाँ का कर्जा माफ़ कर दो। इनके अलावा वफाकी हुकूमत की कोई मसरूफियत है ही नहीं। या फिर शहबाज शरीफ दिन में 4 बार अपना नया सूट दिखाने के लिए आ जाते हैं। हर बार नया सूट, हर रोज़ नया सूट। अभी मेरे पास कितने कीमती सूट हैं। ये 2 कामों के अलावा वफाकी हुकूमत कोई काम नहीं कर रही। अगर कर रही है तो फिर वो सिगाराज में, हमें नहीं पता। नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले ब्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा।